बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम इस्लामिक टीचर के प्यारे दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको खैर आफियत से रखे। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला की बेपनाह नेमतों में सेहत व तंदुरुस्ती एक बेशबहा नेमत है। बिल्कुल दुरुस्त कहा गया है कि जान है तो जहान है। अगर इंसान सेहतमंद ना हो तो दुनिया की तमाम रंगीनियां, दिलचस्पियां, गूनागू नेमतें हेच नजर आती हैं। सेहत व तंदुरुस्ती के आलम में इंसान को इस नेमत की कद्र व कीमत का कतई एहसास नहीं होता, लेकिन बीमारी, दुख और तकलीफ झेल कर और फिर खुशकिस्मती से बीमारी से मुकम्मल शिफायाबी पाकर उसे इस अनमोल और बेशबहा नेमत की कद्र व कीमत का एहसास होता है कि तंदुरुस्ती हजार नेमत है और जान है तो जहान है। किसी बीमार शख्स की सबसे बड़ी तमन्ना और ख्वाहिश सेहत के अलावा कुछ नहीं हो सकती। दोस्तों, याद रहे कि बीमारी और सेहत अल्लाह की जानिब से है और ये जिंदगी का हिस्सा है, लेकिन मोहताजी ऐसी बुरी चीज है जिसमें इंसान बेबस हो जाता है और दूसरों के रहम करम पर होकर रह जाता है। खुद से पानी का गिलास भी नहीं लेकर पी सकता। यही वजह है कि हर किसी की ये दुआ होती है कि अल्लाह मोहताजी से बचाए। आज की वीडियो में हम आपको मरते दम तक तंदुरुस्त और सेहतमंद रहने का पुरानी वजीफा बताने जा रहे हैं, जिसको आप पाबंदी के साथ अपना मामूल बना लें तो इंशाअल्लाह आपका बदन मरते दम तक सही और सलामत रहेगा और इसको कभी किसी माजूरी या मोहताजी का सामना नहीं होगा। यह वजीफा कुरान पाक की किस आयत का है और इसका अमल आपने कैसे करना है, इस बारे में जानने के लिए आपसे इल्तिमास है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। हमारे प्यारे दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल इस्लामिक टीचर की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारी आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें, ताकि आपके पास फ्यूचर में हमारी अपलोड होने वाली मजीद इस्लामिक और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, रवायात में आता है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक बार अल्लाह ताला से पूछा, या बारी ताला, इंसान आपकी नेमतों में से कोई एक नेमत मांगे तो क्या मांगे? अल्लाह ताला ने फरमाया, सेहत। हकीकत में सेहत अल्लाह ताला का बहुत बड़ा तोहफा है। कुदरत ने इंसान को सेहतमंद रखने के लिए जितनी मंसूबाबंदी की, इतनी शायद पूरी कायनात को बनाने के लिए भी ना की हो। हमारे जिस्म के अंदर ऐसे ऐसे निजाम मौजूद हैं कि जब हम इन पर गौर करते हैं तो अकल दंग रह जाती है। हम में से हर इंसान 4,500 बीमारियां साथ लेकर पैदा होता है। ये बीमारियां हर वक्त सरगर्म अमल रहती हैं, मगर हमारी कुव्वत मदाफियत, हमारे जिस्म के निजाम, इनकी हलाकत आफरीनियों को कंट्रोल करती है। मसलन हमारा मुंह रोजाना ऐसे जरासीम पैदा करता है जो हमारे दिल को कमजोर करते हैं, मगर जब हम तेज चलते हैं या वॉक करते हैं तो कुदरती तौर पर हमारा मुंह खुल जाता है। हम तेज तेज सांस लेते हैं। ये तेज तेज सांसें इन जरासीम को मार देती हैं और यूं हमारा दिल उन जरासीमों की तबाहकारियों से बच जाता है। दुनिया का पहला बाईपास मई 1960 में हुआ, मगर कुदरत ने इस बाईपास में इस्तेमाल होने वाली नाली करोड़ों साल पहले हमारी पिंडली में रख दी थी। ये नाली ना होती तो शायद दिल का बाईपास ऑपरेशन ही मुमकिन ना होता। इसी तरह से गुर्दों की ट्रांसप्लांटेशन 17 जून 1950 में शुरू हुई, मगर कुदरत ने करोड़ों साल पहले 2 गुर्दों के दरमियान ऐसी जगह रख दी जहां तीसरा गुर्दा भी फिट हो सकता है। दोस्तों, हमें चाहिए कि अपनी सेहत का खास ख्याल रखें। अल्लाह ताला ने इंसान को अक्ल दी है ताकि वो उसका सही इस्तेमाल करे, लेकिन इंसान जब सेहतमंद होता है तो लापरवाही से काम लेता है, बदपरहेजियां करता है, न खाने पीने में एहतियात करता है और ना ही जिंदगी के बाकी उसूलों में, और इस तरह से अपनी सेहत गंवा बैठता है। हालांकि हम बचपन ही से तंदुरुस्ती हजार नेमत है जैसे मुहावरे और जरबुल मिसल सुनते हैं, मगर इसको मामूली जानकर जिंदगी के सफर पर चलते रहते हैं जब तक हमारी सेहत को कोई मसला दरपेश ना आ जाए। सिर्फ उस सूरत में हमें सेहत की कद्र कीमत का अंदाजा होता है। याद रहे, इंसानी वसाइल को तभी इंसानी सरमाया कहा जा सकता है जब वो मुकम्मल तौर पर सेहतमंद, हुनरमंद
اور معاشرے کے لیے سود مند ثابت ہو، ورنہ دوسری صورت میں ایک فرد معاشرے اور حکومت کی ذمہ داری بن جاتا ہے، بلکہ اگر اپنے ملک کے حوالے سے یوں کہا جائے کہ معاشرے کے لیے بوجھ بن جاتا ہے تو غلط نہ ہوگا۔ دوستو، یاد رہے کہ ہمارا بدن ایک مشین کی طرح ہے۔ اس مشین کی مدت عموماً 60-70 سے 100 سال تک ہے۔ اگر اس مشین کی حفاظت نہیں کریں گے تو ابتدائی عمر میں ہی مختلف بیماریوں کا شکار ہو جائیں گے۔ اس مشین کے اہم پرزوں یعنی دماغ، آنکھیں، دل، جگر، گردے اور پھیپھڑے وغیرہ کو قدرت نے ایک ڈھانچے میں محفوظ کر دیا ہے۔ یہ ڈھانچہ ہڈیوں، گوشت اور اس پر منڈھی کھال پر مشتمل ہے۔ ہمیں چاہیے کہ اللہ کی دی ہوئی نعمتوں کی قدر کریں، ان کا استعمال اچھے انداز میں اعتدال کے ساتھ کریں اور اللہ کی ان نعمتوں کو احتیاط کے ساتھ استعمال کریں تاکہ ہم پوری زندگی ان سے لطف اندوز ہو سکیں اور اللہ کی نعمتوں کا شکر بھی بجا لاتے رہیں۔ آئیے اب آپ کو بتاتے ہیں وہ قرآنی وظیفہ کیا ہے جس وظیفے سے آپ کو صحت و تندرستی حاصل ہو سکتی ہے۔ یاد رہے یہ وظیفہ اکابرین کی طرف سے عوام کے پاس تبھی پہنچتے ہیں جب اکابرین ان سے استفادہ کرتے ہیں، اس لیے یقین کامل کے ساتھ ان وظائف کو کرنا چاہیے۔ اس وظیفے کو اس طرح سے نقل کیا گیا ہے کہ جو شخص یہ چاہتا ہو کہ مرتے دم تک اس کے تمام اعضاء درست رہیں اور وہ تندرست رہے تو سورہ روم کی آیت نمبر 30 کو روزانہ 30 دفعہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیا کرے۔ یہ عمل آپ نے روزانہ کرنا ہے۔ یاد رہے کہ اس عمل کے لیے وقت کی کوئی قید نہیں ہے، آپ روزانہ کسی بھی وقت یہ عمل کر سکتے ہیں۔ اور خواتین کے لیے بتاتے چلیں کہ خواتین مخصوص ایام میں اس عمل کو نہیں کر سکتی، اس لیے چاہیے کہ ان دنوں میں اس عمل کا ناغہ کریں اور باقی پاکی کے ایام میں اس عمل کی پابندی کریں۔ انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے اللہ رب العزت معذوری اور محتاجی سے حفاظت فرمائے گا۔ سورہ روم کی آیت نمبر یہ ہے جس کا ترجمہ ہے، 100 تو ایک طرف کا ہو کر دین پر سیدھا منہ کیے چلا جا، اللہ کی دی ہوئی قابلیت پر جس پر اس نے لوگوں کو پیدا کیا ہے۔ اللہ کی بناوٹ میں رد و بدل نہیں، یہی سیدھا دین ہے، لیکن اکثر آدمی نہیں جانتے۔ دوستو، اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کی ہر قسم کی محتاجی اور معذوری سے حفاظت رہے تو آپ خود بھی اس وظیفے کو اپنا معمول بنا لیں اور اس عمل یعنی ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ بھی صدقے کی نیت سے شیئر کریں تاکہ اس پیارے سے عمل سے ہر کوئی استفادہ کر سکے۔ دوستو، اللہ کی دی ہوئی بدنی نعمتوں کے شکر کے حوالے سے آپ کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا بتلایا ہوا عمل بھی بتاتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد مبارک کا مفہوم ہے کہ انسان کے بدن میں جتنے جوڑ ہیں ہر جوڑ پر ایک صدقہ ہے جو روزانہ اس پر لازم ہوتا ہے۔ صحیح مسلم کی روایت میں ان جوڑوں کی تعداد بھی ہے کہ انسان کے بدن میں گنتی کے قابل 360 جوڑ ہیں اور ہر جوڑ کے مقابلے میں صدقہ کرنا ضروری ہے۔ 2 آدمیوں کے درمیان عدل کے ساتھ فیصلہ کرنا صدقہ ہے۔ ایک کمزور اور ضعیف آدمی کو اس کی سواری پر بٹھانے میں مدد دینا اور اس کا سامان اٹھا کر اسے تھمانا صدقہ ہے۔ اچھی بات صدقہ ہے۔ نماز کے لیے چلنا اور اس کے لیے ایک ایک قدم اٹھانا صدقہ ہے، اور تکلیف دینے والی چیز کو راستے سے ہٹانا بھی صدقہ ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہر چھوٹی سے چھوٹی نیکی کو اپنائیں اور چھوٹے سے چھوٹے گناہ سے بچیں اور اللہ کا ہر حال میں شکر ادا کریں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں دین کی سمجھ نصیب فرمائے اور اس کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔